बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़िशान अली आपको अपने चैनल शान इज़ बेस्ट में एक बार फिर वेलकम कहता हूँ। तो मैं इस टाइम आया हूँ बाहर ज़मीनों पे। मौसम अल्हम्दुलिल्लाह अब काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है। जौन सी ठंड है, सर्दी है, वो आहिस्ता आहिस्ता अब स्टार्ट हो चुकी है। थोड़ी बहुत गर्मी है लेकिन अब उस तरह गर्मी नहीं है। तो बहरहाल मौसम बहुत ज़बरदस्त हो चुका है और आज ज़मीनों पे आए हैं। तो अभी मौसम भाई ने मुझे कॉल की थी कि पता नहीं कोई यहाँ पे उन्होंने देग वगैरह पकानी है, तो बस उसी सिलसिले में अभी हम इधर आए हुए हैं। साथ अपना ज़रा ज़मीनों पे भाई आसम ने भी पानी लगाया हुआ है, तो आपको थोड़ा सा अपना इर्द गिर्द का जो सा हमारा ज़मीनों वाला सिस्टम है, इलाका है, वो आपको दिखाते हैं। ठीक है जी। तो बाकी इंशाल्लाह ताला अभी जो देग की तैयारी होगी वो मौसम भाई से पूछते हैं कि किस खुशी में वो देग बनवा रहे हैं। अभी वो उसके लिए आग लगाने के लिए लकड़ जो सी है वो काट रहे हैं, तो पूछते हैं मौसम भाई से। हाँ जी आसम साहब, पानी ला रहे हो जी? ते के गड्डे ने पट्ठे गड्डे ने जी जी इस बारी लेट नहीं हो गया काम? नहीं सही है। तो जेड़ी बारिश हुई उन्हें काम किया नहीं है अभी? सही है, फिर भी पानी की जरूरत पई है। जी पानी तो फिर होंगे ना। सही है, बाहर बदल लग गया है, खाने के नाल तो पानी पीने नहीं। सही सही सही, चलो ठीक है। असि जरा हम मौसम भाई ने सानू आज सुबह सुबह कॉल की है, जी जी जरा असि हूँ उन्होंने जरा गपशप ला लिए कि सिलसिले सानू बुलाया ने। तुसी लाओ पानी तो फिर होंगी मुलाकात। ठीक है भाई जान। हाँ जी मोहसिन भाई सुनाओ, क्या हाल चाल? ठीक ठाक हो? अज किस खुशी दे विच देख तैयार करवा रहे हो? बस जी नवी पाक फिल्म दे मिलाद दे में। अच्छा मिलाद हो जी, माशाल्लाह जी, माशाल्लाह जात तुहाडी ए दूजा भाइयां नु पेपर लब के जैसे मुबारक महीने दे सदके बाहर। चलो जी बहुत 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 मुबारक हो जनाब तुहानू, उन्हां भाइयां दोवां नु साडे ने बहुत बहुत मुबारक जी, ते मिलाद ए मुस्तफा ए, ते एदा भी तुहानू बहुत बहुत मुबारक। ते चलो बाकी अज चना पुलाओ बन रहा, तो थोड़ी असी रैसिपी ये शेयर करा। तो बाकी हम समान समान आइए कटते हैं, फिर टमाटर वगैरह तो चने जड़े ने बॉयल करने वास्ते रख दिते गए हैं। तो जूं जूं आस्ता आस्ता तरतीब नाल जो इनग्रीडियंट्स ने जरा तैयार शुदा सिस्टम हो अज शेयर करा। तो साढ़े पाफियाज ने शैफ ने साढ़े पिंड अज देग तैयार कर रहे, तो असं थोड़े नाल अज शेयर करने हैं। लो जनाब तेल जी, क्यों
ਚਾਲੀ ਤੋਂ ਗਿਆਰਾਂ ਚਾਲੀ ਤੋਂ दो किलो चने हो एक बार ਠਾ ਸੜੇ ਨੇ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا مولاي الكريم جو كلامي پاک پڑھی گئی هذا دعاء السؤال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وسیلہ دی نسلی اعلیٰ دین پاک بار بار بلند حدیت نظرانہ دن عقیدہ دن بیت کرنے قبول مولود فرمائے اے ملکی کریم اس کا مقلان کا سواب حضرت وعان کا سواب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بار بار بلند حدیت نظرانہ دن عقیدہ دن بیت کرنے قبول مولود فرمائے اے ملکی کریم اس کا مقلان کا سواب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والدین کریم میں نے آپ کے دواری متحرات صاحب داری صاحب 124,000 کا مبیش پیغمبر صحابہ پاک رضوان اللہ اجمعین صحابیات تابعین تابعین صالحین شہداء ائمہ متحدین محتدین محققین محققین حضور سیدنا شاہ عبد القادر جیلانی والحسنی والحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاک کا پیش کریں
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ لیے یاد ہے جتنی دعا و علم علیہ الصلوۃ والسلام بولے گا جتنے مومن مسلمان اس دنیا فانی ایمان کی حالت میں چلے گئے والے سب کی بات کروڑوں مرد آمین اے ملک کریم حاضرین مجلس کے جتنے روحانیین اس دنیا چلے گئے والے سب کی بات کروڑوں مرد فرما کے آمین مالک اس کلمہ کلام کی سب کی سب تصویر ابھی اپنا من معاف فرما دیجیے آمین کریم کام عطا فرما سب دی قبروں دے اپنی رحمت سایہ عطا فرما رحمتاں برکتاں دا نزول فرما قبروں تو حق کی نگاہ روشن مالک کریم قیامت علی دین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت قدرت نصیب فرمایا یا مولای کریم اس کلمہ کلام سب کی اس بستی دے اوپر اس گھر دے اوپر اپنا محسوس میں نزول فرما رزق دے اندر کاروبار دیوں گا کاروبار دے اندر برکت دا دنیا عطا فرما یا مولای کریم اس کلمہ کلام سب کی کل کی پاکستان دے فرما بیماراں نوں شفا عطا فرما سب دی مشکلاں آسان فرما آپ تو بلیات محفوظ فرما ربنا تقبل منا انك انت التواب الرحيم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا مولانا حاضرين یہ تمنا دی حاجت ہے فرما یہ قدمی باغ جس نیت پڑے اس نے دی یاد میں بار بار نور فرما وغفر لي ذنبي الى الله ان الله غفور رحيم وصلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورحمة الله وبركاته.